पीपल्स पार्टी हुकूमत से नाराज, शिकवों के अंबार, नून लीग पर मुआहिदों की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। सियासत इज्जत के लिए होती है, विफाक इज्जत दे रहा है न सियासत कर रहा है। बिलावल भुट्टो ने तंज के निश्तर चला दिए, कहा आईन साजी के वक्त हुकूमत अपनी बातों से पीछे हट गई, जुडिशल कमीशन से एहतजाजन अलग हुआ, सुप्रीम कोर्ट में बराबर की नुमाइंदगी चाहिए, एक मुल्क में दो निजाम नहीं चल सकते, चीफ जस्टिस और आईनी बेंच के सरबराह को गैर मुतनाज़े होना चाहिए। मजीद कहा तय हुआ था पीएसडीपी मुशावरत से बनाई जाएगी, 26वीं आईनी तरमीम में मसरूफ था, हुकूमत ने पीठ पीछे कैनाल्स की मंजूरी दे दी, सिंध में नहरें निकालने के तरीक़ेकार से मुत्तफिक नहीं। पाक अमरीका ताल्लुकात पहले से ज्यादा खराब हैं, हम पाकिस्तान का मफाद देखते हैं, अमरीका की अपनी सियासत है। बिलावल भुट्टो की चीनी शहरियों पर हमलों की भी शदीद मजम्मत, कहा दहशतगर्दी के बाद बयानात और ताज़ियती दौरे आदत बन चुके, अवाम हुकूमत से बातें नहीं एक्शन चाहते हैं। जियाले चेयरमैन का वीपीएन की बंदिश और सुस्त इंटरनेट स्पीड पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार, कहा 4G से मुतालिक झूठ बोला जाता है, वीपीएन मामले पर हुकूमत मुशावरत करती तो समझाते, फैसला साजों को वीपीएन का पता ही नहीं। तोशाखाना 2 केस, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की दरखास्त बरियत मुस्तरद, स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने फैसला सुना दिया, मुल्जिमान पर पीर को फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना 1 केस में सजा के खिलाफ मुल्जिमान की अपीलों पर समाअत, नैब की सजा कलअदम करार देकर केस दोबारा मातहत अदालत को भेजने की इस्तदा। हर दम पुरअमन एहतजाज करते हैं अपने हक के लिए, उस पर ज्यादती करते हैं कि बार बार रास्ते रोक कर और ये शेलिंग करते हैं, तशद्दुद करते हैं, रबर बुलेट इस्तेमाल करते हैं, खंदकें खोदते हैं। हिकमत अमली तो बयान नहीं बता सकता ना, हिकमत अमली बस तय होगी। हर वक्त सड़कों पर निकलने के लिए तैयार, खंदकें खोद कर और तशद्दुद से हमारा रास्ता रोका जाता है, हुक्मरान सुन सख्त जवाबी हिकमत अमली तैयार कर ली। वजीर आला अली अमीन गंडापुर की वार्निंग, कहा पुरअमन एहतजाज और जलसा हमारा आईनी हक है। बैरिस्टर गौहर ने कहा एहतजाज की तारीख पर बानी से मजीद बहस होगी, वो बॉस हैं जो हुक्म देते हैं अमल करते हैं। पीटीआई का अहम मुशावरती इजलास कल पेशावर में तलब, बुशरा बीबी की शिरकत भी मुतवक्के। आइन में कहां लिखा है एक सूबे का वजीर आला हर माह विफाक पर चढ़ाई करेगा, जो पैसा अवाम पर खर्च होना चाहिए वो जलसे और एहतजाज पर लग रहा है, इसका हिसाब लेना चाहिए। उस्मा बुखारी की तनकीद, कहा अडियाला जेल का कैदी खूनी इनकलाब के ख्वाब देख रहा है, बानी को जेल से निकलने के लिए लाशों की जरूरत है। पीटीआई की इंतशार फैलाने की कोशिश नाकाम होगी, मुल्क की मईशत बेहतर होने लगती है तो यह एहतजाज शुरू कर देते हैं। शर्जील मेमन की तनकीद, कहा बानी तहरीक इंसाफ की कॉल पर कोई तवज्जो नहीं दे रहा, पीटीआई ने मुल्क की सियासत को आलूदा कर दिया। हुकूमत जमहूरियत और आइन पर कॉम्प्रोमाइज की तरफ जा रही है। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है किसी सियासतदान की कैद के हक में नहीं, बानी पीटीआई की रिहाई की कोशिशों में किसी भी किरदार की तरदीद। ख्वाजा आसिफ को लंदन में कत्ल की धमकी, वजीर दिफा की पाकिस्तान हाई कमीशन आमद, मकामी पुलिस को रिपोर्ट दर्ज करा दी, कहा 3 से 4 अफराद ने ट्रेन में रास्ता किया, छुरी से कत्ल करने की धमकी दी, वाकये में मुलव्वस किसी फर्द को नहीं पहचानता। 2 बहादुर सपूत मातरे वतन पर कुर्बान, हरनई में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई, मेजर मोहम्मद हसीब और हवालदार नूर अहमद शहीद हो गए। फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज की लाजवाल कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का शहदा के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत, बुलंद दरजात के लिए दुआ। मुल्क की तारीख के पहले आईनी बेंच ने काम का आगाज कर दिया, पहले दिन ही 1.5 घंटे में 18 मुकदमात की समाअत, 16 केसेस निपटा दिए, एक में नोटिस जारी, दूसरे में रिपोर्ट तलब, 3 गैर संजीदा दरखास्त गुजारों पर 20-20 हजार रुपए जुर्माना आयद। बतौर चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट काजी फायजीसा की तैनाती के खिलाफ नजरसानी दरखास्त खारिज, आम इंतखाबात रीशेड्यूल करने की दरखास्त भी मुस्तरद। सिर्फ कागजी कार्रवाई से काम नहीं चलेगा, अमली इक़दामात करें। माहौलियाती आलूदगी केस में जस्टिस अमीनुद्दीन के रिमार्क्स। स्मॉग का वबाल, सांस लेना भी मुहाल,
لاہور میں زہریلی فضا کے بادل چھا گئے، صورتحال انتہائی تشویشناک۔ فیصل آباد، گجرانوالہ، ملتان، بہاولپور اور دیگر شہروں میں بھی اسموگ کا زور برقرار۔ پنجاب میں 24 گھنٹوں کے دوران 73,000 سے زائد مریض رپورٹ۔ لاہور میں مارکیٹس رات 8 بجے بند نہ کرنے پر انتظامیہ ان ایکشن، 75 دکانیں، 1 شادی ہال، 4 ریسٹورانٹ سیل۔ اسموگ اور دھند کے باعث موٹر وے مختلف مقامات پر بند۔ IMF کو صوبائی سرپلس بجٹ کا ہدف پورا نہ ہونے پر تحفظات۔ پنجاب کے 160 ارب خسارے کی وجہ سے ہدف پورا نہ ہو سکا۔ صوبوں میں زرعی آمدن پر ٹیکس اور قومی مالیاتی معاہدے پر مذاکرات کل شیڈیولڈ۔ زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے لیے پہلے پنجاب اور سندھ میں قانون سازی ہوگی۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کا تمام موٹر ویز کو ایم ٹیک پر منتقل کرنے کا اعلان۔ قائمہ کمیٹی مواصلات کے اجلاس میں بریفنگ دیتے ہوئے کہا، اب موٹر ویز پر لمبی قطار لگے گی، نہ طویل انتظار کرنا پڑے گا۔ NHA کا ریونیو بڑھا کر 500 ارب تک لے جانا چاہتے ہیں۔ اپنے منصوبوں کے لیے پیسہ خود اکٹھا کرنے کی خواہش ہے۔ کرکٹ پر پاک بھارت ٹریک 2 یا بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں ہو رہی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ چیمپئنز ٹرافی پر ICC سے رابطے میں ہے۔ پاک امریکہ تعلقات کی بنیاد ایک دوسرے کے اندرونی معاملات میں عدم مداخلت پر ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی سما سے گفتگو۔ پاکستان کا بلوچستان میں بھارتی سرگرمیوں پر تحفظات کا اظہار۔ چینی باشندوں اور منصوبوں کے تحفظ کا عزم۔ کہا، پاک چین شراکت داری ڈی ریل کرنے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ چیمپئنز ٹرافی کے شیڈیول کا اعلان نہیں ہوا، ٹرافی پاکستان آ گئی۔ براڈ کاسٹنگ رائٹس خریدنے والی کمپنی کا صبر جواب دے گیا۔ ڈزنی اسٹار کا ICC سے ایونٹ کا شیڈیول جاری کرنے کا مطالبہ۔ 2027 تک میڈیا رائٹس $3 بلین میں خریدے۔ یقین دلایا تھا 3 پاک بھارت میچز لازمی ہوں گے۔ حکام کا موقف، بھارت نے کرکٹ کے بعد کبڈی ٹیم کو بھی پاکستان آنے سے روک دیا۔ چھوٹے میچ میں بڑی شکست، 7 اوور کے میچ میں کینگروز چھا گئے، شاہین گھبرا گئے۔ پہلے T20 میں پاکستان کو 29 رن سے شکست۔ بارش کے بعد آسٹریلوی بیٹرز برس پڑے۔ میکسویل کے 19 گیندوں پر 43 رنز، 94 رنز کے تعاقب میں پاکستانی بیٹرز لڑکھڑا گئے۔ بلے بازوں نے کیچنگ پریکٹس کرائی، 9 وکٹ پر 64 رنز ہی بنا سکے۔ دوسرا میچ ہفتے کو سڈنی میں ہوگا۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن، ووٹوں کی گنتی جاری۔ کہیں پیپلز پارٹی کامیاب، کہیں آزاد امیدوار فاتح۔ پٹیاری میں JUI اور پیپلز پارٹی کے کارکن گتھم گتھا، مار پیٹ میں 3 افراد زخمی۔ اسرائیل کی حیوانیت کم نہ ہوئی، غزہ کے شمالی اور جنوبی علاقوں پر حملے، جبالیہ، شیخ رضوان اور رفح پر بمباری، مزید 44 فلسطینی شہید، تعداد 43,736 ہو گئی۔ ہیومن رائٹس واچ کا غزہ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، عالمی برادری سے اسرائیلی مظالم بند کرنے کی اپیل۔ لبنان میں اسرائیلی جارحیت جاری، بیروت ایئرپورٹ کے قریب بارود کی برسات، کئی عمارتیں زمیں بوس، وادی بقا اور سور پر بھی بمباری۔ 2 روز میں شہادتوں کی تعداد 82 ہو گئے۔ حزب اللہ کی جوابی کارروائی، اسرائیل پر درجنوں راکٹ برسا دیے، فوجی تنصیبات نشانہ۔ ریپبلکن پارٹی کا سینٹ کے بعد ایوان نمائندگان پر بھی کنٹرول، 218 کی مطلوبہ اکثریت حاصل کر لی۔ ہر قسم کی قانون سازی کے لیے سب رکاوٹیں دور، ڈیموکریٹ پارٹی 208 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب۔